बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपकी खिदमत में चंद अहम मौज़ूआत पर बात करनी है, जिनमें इस वीडियो में जो मौजू है वो है हमारे कारोबारी मसाइल और कारोबारी रुकावटें, कारोबारी परेशानियाँ। इसमें मैं चंद बातें अर्ज़ करूँगा कि कई हमारे दोस्त, कई हमारे भाई, कई हमारी बहनें ऐसी हैं जो ये कहती हैं कि हम कारोबार शुरू करना चाहते हैं, कोशिश करते हैं, और कारोबार के लिए दफ्तर हो या दुकान हो या और कोई सूरत हो वो बन ही नहीं पाती। उसके लिए जितने जतन कर लिए जाएं वो नाकामी से दो चार होते हैं, जितने इखराजात कर लिए जाएं वो सिफर हो जाते हैं, और फिर बिल आखिर नुकसान करने के बाद हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि हमारे साथ तो फ्रॉड हो गया, हमारे साथ तो धोखा हो गया, हमारा तो पार्टनर पैसे लेकर भाग गया। और ये एक दफ़ा का किस्सा नहीं है, ये कई दफ़ा ज़िंदगी में होता है। फिर आदमी या तो ये सोच लेता है कि मेरा बस या मेरी किस्मत कारोबार वाली है ही नहीं, एक बात। दूसरी बात ये है कि कई दोस्त ऐसा कहते हैं कि हमने कारोबार किया, कारोबार बना, कारोबार चला, लेकिन 4 से 6 महीने अच्छा चलने के बाद ऐसा बैठ गया जैसे रेल का इंजन फेल हो गया कि आगे एक कदम भी नहीं सरकता। अब कर्ज़ों की ज़्यादती हो गई, अब इखराजात जो थे वो नाकाबिले बर्दाश्त हो गए, जिनको कुछ माल दे रखा था वो पैसे नहीं देते, और जिन लोगों ने हमें माल दे रखा था और हम उनसे माल लेकर ट्रेडिंग करते थे, मटेरियल लेते थे, चीज़ बनाकर बेचते थे, वो सर पर चढ़े हुए हैं। बिल आखिर ताला लगता है और घर आ जाते हैं। कई लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कारोबार चला बहुत अच्छा, बहुत उम्दा, और हर दफ़ा यही होता है कि कारोबार बना लेते हैं और सैकड़ों तरह के, सैकड़ों अनवा के, सैकड़ों नौइयतों के और मुख्तलिफ काम करने के बाद होता यह है अब ऑर्डर नहीं आते, ऑर्डर आए तो लेबर ख़राब कर दी है, लेबर सही चलना चाहे वो तो मशीन ख़राब करती है, मशीन और लेबर दोनों ठीक हो जाएं तो बिला वजह ऑर्डर में कुछ ऐसी रुकावटें पूरा होने में बर वक्त आ रही होती हैं कि हमारा जो कस्टमर होता है हमसे जो ऑर्डर देकर काम का गया होता है वही चला जाता है और इनकार कर देता है। बाज़ लोग ऐसे कहते हैं कि हम बैठे रहते हैं और हमें एक अरसा हो गया है, महीनों हो गए हैं, तो हमने चंद 100 रुपए का भी बिज़नेस अपनी दुकान, अपने दफ्तर, अपने ठेले से नहीं किया, और अब हालात ये हो गए हैं कि अब हमारा दिल दिमाग यहाँ बैठने को करता ही नहीं। हम उठना चाहते हैं लेकिन ये सोचते हैं कि अगर यहाँ से उठ गए, चले गए, छोड़ दिया तो जहाँ जैसे पहले छोड़ दिए थे इसको भी छोड़कर घर बैठ जाएंगे। तो एक आस और उम्मीद लगाए दुआ करते हैं, बेशुमार वज़ाइफ पढ़े हैं, बेशुमार कोशिशें की हैं, बेशुमार तावीज़ात लाए हैं, और हर कोशिश का नतीजा बिल आखिर सिफर ही निकला है। अब क्या ऐसा हो कि हमारा इलाज हो जाए? वो हमसे कहते हैं जी आप हमें वजीफ़ा दे देते हैं। हम कहते हैं भाई वजीफ़ा दे दें, लेकिन पिछले 15-20 साल से भी तो वजीफ़े ही पढ़ रहे हो। बाज़ लोग कहते हैं तावीज़ दे दें, हम कहते हैं पिछले 15-20 साल से भी तो तावीज़ात ही ले रहे हो। बाज़ कहते हैं दुआ कर दें आप, तो भाई जितनी अहमियत से, जज्बे से, हिम्मत से, हौसले से और खुशू खुशू से आप अपनी रिज़्क़ रोज़ी और अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ अल्लाह से मांगेंगे, उस जज्बे से कायनात में कोई नहीं मांग सकता। लिहाजा ये तीनों काम में से 2 काम, पहले वजीफ़ा और तावीज़, तो आपके करने के हैं ही नहीं। तीसरा काम दुआ हर हाल में करने का है, और अब भी करने का है, और आइंदा भी करनी है। लेकिन दुआ करनी अल्लाह से रात को और दिन में तदबीर के तौर पर इस सारे मसले से निकलना है। ये मसला है क्या ये भी समझ लें। आप ही के हासिदीन, आप ही के दुश्मन, आप ही के कंपिटिटर्स, आप ही के आस्तीन के सांप, आप ही के अजीज़ रिश्तेदार, आप ही से हसद करने वाले, बाज़ दफ़ा आपके मुलाजिम की शक्ल में, बाज़ दफ़ा आपके दोस्त की शक्ल में, बाज़ दफ़ा किसी और वजह से आपकी दुश्मनी पैदा हो गई, सांप बिच्छू आपके घर में निकल आए। इन्होंने जादूगर से जादू करवाया, और जादू समझ लें होता क्या है। जादू के लिए कोई और चीज़ सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है। आसान लफ्ज़ों में 2 से 4 गुंडे आपके घर के बाहर, आपके दफ्तर के बाहर, आपकी दुकान के बाहर, आपके ठेले के बाहर, आपके काउंटर के बाहर खड़े कर दिए। उनके ज़िम्मे ये लगा दिया कि कोई भी बंदा यहाँ दाखिल ना हो, कोई भी बंदा यहाँ से ख़रीदारी ना करे, कोई भी बंदा यहाँ से मुतमईन होकर ना जाए।
تو پہلی بات تو ہے کوئی انٹر نہیں ہوگا. انٹر ہونا چاہے گا اسے آپ کا دفتر، آپ کی دکان، آپ کا ٹھیلا، آپ کا کاؤنٹر، آپ کا جو بھی سلسلہ ہے نظر ہی نہیں آئے گا. اور وہ آگے سے کچھ لے کر خرید کر ضرورت پورا کر کے آئے گا تو کہے گا ہو یہ تو دکان وہی ہے، یہ دفتر تو وہی ہے، یہ فرد تو وہی ہے. یا اس کو یاد ہی نہیں آئے گا کہ میرا بڑا اچھا دوست مجھے جوتا لینا ہے، اس کی جوتے کی دکان ہے. میرا بڑا اچھا دوست مجھے کپڑا خریدنا ہے، اس کی دکان ہے. مجھے گروسری کرنی ہے، میرے محلے میں میرا فلاں اچھا دوست ڈسکاؤنٹ کے ساتھ مجھے چیز دیتا ہے، میں اس سے لے لوں. مجھے پرنٹنگ کروانی ہے، مجھے فلیکس کا کام کروانا ہے، مجھے کوئی اور اچھا کام کروانا ہے بزنس کے حوالے سے یا گھر کے حوالے سے، تو وہ آپ کو بھول ہی جائے گا. جب کبھی کروانے کے بعد آپ کو نظر پڑے گی تو سوچے گا کہ چلو اگلی دفعہ اس سے کروائیں گے. تو یہ ساری صورتحال کے ساتھ ساتھ بعض دفعہ اگر کوئی بھولا بسرا آپ کے گھر میں داخل آپ کے آفس میں داخل ہو گیا، دکان میں داخل ہو گیا، آپ کے پاس آ گیا، تو وہ چیز کو پسند کرنے کے بعد ریٹ پر نہیں مانے گا اور زیادہ ریٹ کا کہہ کر آپ کو چھوڑ کر چلا جائے گا. بعض دفعہ وہ کہے گا کہ اچھا چلو میں مارکیٹ دیکھ لوں، میں وہاں جاؤں گا اور جا کر پھر دیکھوں گا، اور پھر وہ واپس ہی نہیں آتا اور وہاں سے مہنگا خرید لیتا ہے، ناقص خرید لیتا ہے، لیکن اچھا اور عمدہ ہونے کے ساتھ ساتھ مناسب قیمت آپ کی چھوڑ دیتا ہے. بعض دفعہ جھگڑا اس بات پر ہو جاتا ہے کہ تم ادھار دے دو، میں کل دے دوں گا. پیسے اس کی جیب میں ہیں لیکن آپ کے ہی قسمت کے نہیں ہیں. آپ کی قسمت جادو کی وجہ سے پھوٹی ہوئی ہے، لہذا ضد کرے گا آپ سے ادھار کی، جبکہ سامنے جا کر نقد اور مہنگی خرید لے گا. تو یہ حالات، یہ معاملات پیش آتے ہیں. بعض دفعہ چیز اچھی لے گیا، ٹھیک لے گیا، تھوڑی دیر میں آیا کہ اس میں تو عیب ہے، اس میں تو نقص ہے، اس میں تو یہ مسئلہ ہے. اس میں آپ کی ریپو بھی خراب ہوتی ہے، اور اس ریپو کے خراب ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے دل کو جو تکلیف ہوتی ہے ایک دفعہ مال بک کر واپس آنے کی، وہ بھی آپ کو سہنی پڑتی ہے. ان طرح کے تمام معاملات جو روزگار سے متعلق ہوں، ان سب میں وہ امپورٹ ایکسپورٹ کے ہوں، وہ ادھار پہ دینے کے ہوں، وہ نقد پہ بیچنے کے ہوں، وہ مال خریدنے کے ہوں پیچھے ہول سیلر سے، یا آپ کو اپنے حساب سے ریٹیل میں بیچنے میں ہوں، کسی سے قرضہ لینے میں ہوں، یا کسی کا قرضہ واپس اتارنے میں ہوں، یہ ساری جو مشکلات پیش آتی ہیں اور آدمی تھک ہار کر نا امید اور مایوس ہو کر گھر بیٹھ جاتا ہے اور اپنی قسمت کو کوستا ہے. اس کو قسمت کو کوسنے سے پہلے ان حالات پر غور کرنا چاہیے اور اس طرف قدم بڑھانا چاہیے. ایک بات دوسری گزارش یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی آپ جو علاج کریں گے اس کی کیا گارنٹی ہے؟ بھائی الحمدللہ 25 سال سے زائد عرصے سے میں اپنے مرشد کے خاص کرم، شفقت اور دستے شفقت اور رحمت کے سائے میں یہ کام کر رہا ہوں. اور میں صرف تعویذ کا قائل نہیں ہوں، میں صرف وظیفے کا قائل نہیں ہوں، کیونکہ یہ آپ کر آئے ہیں. میں اس بات کا قائل ہوں کہ جب تک یہ جادو کی لعنت، یہ جادو کا جال اور یہ کرنٹ جو کھمبے سے آپ کے گھر میں آ رہا ہے اور جادو سر چڑھ کر بول رہا ہے، اس کرنٹ کو کھمبے سے کاٹنا ہے، اس میٹر کو وہاں سے اتارنا ہے، اس سپلائی کو منقطع کرنا ہے، اور پھر آپ کو پوری نگرانی میں آپ کے گھر میں محنت کروانی ہے. وہاں آپ نے کرنی ہے، یہاں ہم نے کرنی ہے. وہاں آپ نے پڑھنا ہے، یہاں ہم نے سپورٹ کرنا ہے. روزانہ رابطے میں رہنا ہے. انشاءاللہ پہلے ہفتے میں وہ جادو جو سال ہا سال کا تھا وہ اترنا شروع ہوگا. پہلے نیند نہیں آتی تھی، اب نیند آئے گی. پہلے دل بے سکون رہتا تھا، اب سکون آئے گا. پہلے لوگ سر پہ چڑھے رہتے تھے قرضوں کی واپسی کے لیے، اب کچھ تھوڑی سی مہلت دینے لگیں گے. پہلے ہر طرف پتھر اور کانٹے ہی کانٹے ہمارے راستے میں تھے، اب وہ تھوڑے سے چھٹ جائیں گے. ایک ہفتے میں تو یہ معاملات درست ہوں گے، اور دوسرے ہفتے میں انشاءاللہ راستہ کھلنے لگے گا، گاہک آنے لگے گا، اور انشاءاللہ 4 ہفتے میں کمپلیٹ ٹھیک ہو کر آپ روحانی طور سے پیروں پر کھڑے ہوں گے، مضبوط ہوں گے، اور آئندہ کے لیے اس عمل کے آپ مالک ہوں گے. اور اتنی طاقت اللہ کے حکم سے آپ کو روحانی حاصل ہوگی، اتنے سٹرونگ ہوں گے کہ آئندہ حفاظت، حصار، تحفظ، دفاع، آپ کے کاروبار کی ترقی، آپ کے دشمن کی شکست، یہ سب چیزیں اللہ کے حکم سے آپ کے ہاتھ میں ہوں گی. اب اتنا بڑا کوئی کام کرے، اس کے بعد اگر وہ یہ کہے کہ بھائی اس سب کے عوض میری محنت ہے، میرا ادارہ ہے، آپ کے دشمنوں کو شکست دینا، فرنٹ لائن پر آ کر لڑنا اور آپ کو مرم پٹی کے لیے پیچھے چھوڑنا، جب مضبوط ہو جائے پھر لانا سامنے اور اس قابل کر دینا کہ آئندہ الٹا رٹک کے آپ کا دشمن کوشش کرے اور ناکام بنانے کی، تو وہ ناکام ہو، آپ کامیاب رہیں، اور اس کا منہ کالا ہو اور آپ پرسکون رہیں. وہ بے چین ہو کر
सटपटाए लेकिन आपका कुछ ना बिगाड़ सके, ये हम सिखा रहे हैं। इस पर मेहनत भी है, इस पर एक्सपेंस भी है। जो मेरे भाई, जो मेरी बहनें, जो मेरे दोस्त ये फ़ैसला कर चुके हों इस्तिखारे के बाद, दुआ करने के बाद कि या अल्लाह मुझे मौलाना अली आफाक साहब से ये काम पैसों के एवज़ करवा लेना चाहिए, तो उनको बिल्कुल पुरसुकून तरीके से गारंटी के साथ इस बात पर अमल कर लेना चाहिए, कदम उठा लेना चाहिए कि उनका काम सिर्फ़ अब राब्ते की दूरी पर है और राब्ते की देरी पर है। और जब उन्होंने राब्ता कर लिया और इसकी रिक्वायरमेंट्स और इसका हदिया पे कर दिया तो इंशाअल्लाह ये परेशानी अब आपकी नहीं, ये परेशानी अब हमारी है, ये दुख आपका नहीं हमारा है। अब आपके दुश्मन से फ्रंट लाइन पर आकर लड़ना, शिकस्त देना, नाकाम बनाना, इबरत का निशान बनाना, ये हमारी इंशाअल्लाह ज़िम्मेदारी है। और आपका कारोबार तरक्की करे, फले फूले और उस स्पीड से ग्रो करे कि जो आपने सोची भी नहीं थी। इंशाअल्लाह इस सब के तरीक़ेकार हम सिखाएंगे, बताएंगे, पैरों पर खड़ा करेंगे और आप इंशाअल्लाह हमारी परफॉर्मेंस से मुतमईन होकर अपने इलाके, अपने शहर, अपने मुल्क में हमारी पब्लिसिटी होंगे, हमारा रेफरेंस होंगे और आप मजबूर हो जाएंगे हमारी टीम के लिए, हमारे इदारे के लिए दुआ के लिए हाथ उठाने पर कि या अल्लाह जैसे तूने मुझे सुरखरू फरमाया, या अल्लाह इस टीम को, इस इदारे को, इन अफराद को भी दुनिया आखिरत में सुरखरू और कामयाब फरमा। ये वीडियो इसलिए मैं दे रहा हूँ और बता रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जो कारोबार के हवाले से हमसे रब्ता करते हैं परेशानी में, वो इसको सुनकर, देखकर फिर फैसला करें और आगे बढ़ें कि अगर जादू है तो इंशाअल्लाह गारंटी से टूटेगा।